बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम तारीफ़ें अल्लाह ही के लिए है, वही नेक लोगों का वली है। मैं गवाही देता हूँ कि अल्लाह के सिवा कोई माबूद बरहक नहीं, वो यकता है, इसका कोई शरीक नहीं। और मैं ये भी गवाही देता हूँ कि हमारे नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के बंदे और इसके रसूल हैं। या अल्लाह इनकी आल पर और तमाम सहाबा इकराम पर रहमतें, सलामती और बरकतें नाजिल फरमा। अस्सलामु अलैकुम प्यारे दोस्तों, मेरी बहनों और मेरे प्यारे भाइयों। आज का ये अमल एक मुट्ठी चीनी का अमल है, जो कि आपने आने वाले साल से पहले करना है, यानी कि 2026 शुरू होने से पहले आपने इस अमल को कर लेना है। या खय्यू या कय्यूम को आपने चीनी पर पढ़ना है। इसके साथ ली लाफी कुरैश भी आपने इस चीनी पर पढ़ना है। इंशाअल्लाह आपकी ज़िंदगी के तमाम परेशानियां दूर हो जाएंगी। आने वाले साल में आप हर तरह की परेशानियों से इंशाअल्लाह महफूज रहेंगे, और इस अमल की बरकत से आपको चीनी के हर दाना 1 करोड़ तक दिलवा सकता है। अगर आप यकीन कामिल के साथ इस अमल को कर लें तो ये कोई मुश्किल काम नहीं। इस अमल को आपने करना कैसे है, मुकम्मल तरीका आपको बताऊंगा, और इस अमल से जुड़ी एक कारगुजारी भी है जो आपको सुनाऊंगा, क्योंकि यही अमल मैं पहले भी अपने चैनल पर बता चुका हूँ, और इस अमल के हवाले से जो कारगुजारी मुझे मौसूल हुई है वो भी आपको बताऊंगा, ताकि आपको इस अमल की पावर का, ताकत का अंदाज़ा हो सके। अमल को पूरे यकीन के साथ आपने करना है। करोड़ों की वक़्त आपकी नज़र में तो होगी, लेकिन अल्लाह के लिए करोड़ कोई मानी नहीं रखते, और ना ही अल्लाह के लिए कुछ नामुमकिन है। बस कमी तो हमारे यकीनों में है। जो यकीन कर लेते हैं वो अपनी मुरादें पा लेते हैं, और जो सोचते रहते हैं वो सोचते ही रह जाते हैं। तो आपने सोचना नहीं है, बल्कि यकीन के साथ इस अमल को करना है। वजीफे का तरीका आपने गौर तवज्जो से समझना है, वीडियो को स्किप नहीं करना, ताकि कोई अहम बात आपसे मिस ना हो जाए। प्यारे भाइयों, वजीफे का मुकम्मल तरीका पूरी तफसील से मैं आपको बताऊंगा, लेकिन पहले आपको अपनी बहन की कारगुजारी सुनाता हूँ, जिन्होंने इंडिया से हमें अपनी कारगुजारी मैसेज की है। हमारी इस बहन का मैसेज मुलाख्ता फरमाइए, जो अपने मैसेज में यूँ मुखातिब होती हैं। मेरा आपके साथ ताल्लुक़ 3 साल पुराना है। 3 सालों से मैं सोशल मीडिया पर आपके चैनल से हर वक्त जुड़ी हुई हूँ। मेरा ताल्लुक़ आपके पड़ोसी मुल्क की रियासत गुजरात से है। मैं आपकी बताई हुई हर बात से भरपूर फ़ायदा उठाती हूँ। मुझे आपके बताए हुए वज़ाइफ से अनगिनत फ़वाइद हासिल हुए हैं। वैसे तो बहुत ज़्यादा वज़ाइफ हैं जिनसे मुझे बहुत फ़ायदा हासिल हुआ, मगर साल 2020 में जिस वजीफ़े से मेरी ज़िंदगी ही बदल गई थी, वो वजीफ़ा ही आपका बताया हुआ है, जो आपने बताया था कि साल 2020 शुरू होने से पहले चीनी पर करना है। आपने बताया था कि चीनी पर 21 मरतबा सूरा कुरैश और 300 मरतबा या हय्यू या कय्यूम को पढ़ना है। तो आपके बताए हुए तरीके पर मैंने इस अमल को किया, और जैसे आपने बताया था ये अमल जारी रखा। यकीन जाने कि हमने इस अमल को किया। अल्हम्दुलिल्लाह, इस अमल की वजह से हमारी ज़िंदगी ही बदल गई। इस वजीफ़े को करने से मुझे इतना फ़ायदा हासिल हुआ कि इसके पढ़ने से मेरी ज़िंदगी से सारी परेशानियां ख़त्म हो गई। मेरी ज़िंदगी में बहुत सी मुसीबतें, तब्दीलियां आईं। नमाजों में बेकायदगी आई, और बाकायदा इत्मीनान से पढ़ने लगी हूँ। इसके अलावा ज़िक्र अस्कार और सूरा वाक़िया, सूरा मुज़म्मिल, सूरा यासीन हर रोज़ पढ़ती हूँ। वज़ाइफ भी जहाँ तक अल्लाह पाक तौफीक देते हैं करती हूँ। सदका और खैरात भी करती हूँ। मैं ख़ुद को गायबाना तौर पर आपका मरीज़ तसव्वुर करती हूँ। आपके दर्स में बताया गया कि एक एक लफ्ज़ दिल पर असर करता है। अब आती हूँ मैं अपनी ज़िंदगी की तरफ। आपसे मेरी गुजारिश है कि मेरी कारगुजारी अपने दर्स में लाज़मी सुनाइएगा। बचपन में वालिदा का इंतकाल हो गया। छोटे बहन भाई थे। इसी तरह वक्त गुजरता गया और मैंने BA कर लिया। फिर शादी हो गई। शादी के बाद ज़िंदगी में बहुत सारे मसाइल और परेशानियों का सामना करना पड़ा। घर वालों की तरफ से, शोहर की तरफ से, और मुआशी मसाइल का शिकार भी हो गए। शादी के 1 साल बाद अल्लाह ने अपनी रहमत यानी बेटी से नवाजा, और साथ में ही बड़ी मुश्किल से MA भी कर लिया। 2 साल बाद अल्लाह ने बेटा भी दे दिया, मगर ज़िंदगी के मसाइल बरकरार रहे, जिनसे तंग आकर मैंने प्राइवेट स्कूल में टीचिंग शुरू कर दी, जिससे मैं अपना और अपने बच्चों का खर्च पूरा करने लगी। जॉइंट फैमिली में थी, तो मैं अपनी तनख्वाह से अपने बच्चों का खर्च पूरा करती थी। 2-3 साल नौकरी के साथ शोहर भी कमाते थे, मगर वो माँ बाप को देते और बाकी अपने पास रख लेते। कभी कभार मुझे भी कुछ दे देते। इस तरह वक्त गुजरता गया। फिर मैं बीमार रहने लगी, जिसकी वजह से मेरी नौकरी भी ख़त्म हो गई।
میں اس وقت بہت پریشان رہنے لگی تھی۔ بچوں کی بھوک مجھے سونے نہ دیتی۔ یہ 2019 کے آخری دنوں کی بات ہے۔ انہی دنوں میں نے آپ کا درد سنا، پھر جو ایک مٹھی چینی کا عمل آپ نے بتایا تھا وہ وظیفہ شروع کیا، اور الحمدللہ بہت اچھی سیلری اور باعزت روزگار ملا۔ ایک چھوٹے سے وظیفے نے ہمارے فاقے ختم کر دیے۔ اللہ نے مجھے اس وظیفے کی مدد سے 1 سال کے اندر ایک خوبصورت گھر اور ایک گاڑی بھی عطا فرمائی، اور پھر میں نے اپنے شوہر کو بھی بہت اچھا کاروبار شروع کروا دیا، الحمدللہ، جو بہت ہی اچھا چل رہا ہے، اور اب ہم لاکھوں میں نہیں بلکہ کروڑوں میں کھیلتے ہیں۔ میں اکثر سوچتی ہوں کہ اگر یہ وظیفہ نہ کرتی تو پھر میری زندگی میں تبدیلی ہی نہ آتی۔ میں نے اس کو ہر ممکن طریقے سے آگے پھیلانے کی پوری کوشش کی۔ اللہ پاک آپ کو اور آپ کی نسلوں کو سلامتی، خیر اور بھلائی عطا فرمائے، اور آپ کا درس سننے والے امت مسلمہ کو بھی خیر، بھلائی اور عافیت عطا فرمائے۔ آپ یقین جانیے کہ آپ کے بتائے ہوئے اور بھی بہت سارے وظائف ہیں جن سے میری زندگی میں بہت سی تبدیلی آئی ہے۔ ان کی کارگزاری بھی آپ کو جلد بھیجوں گی، اور آپ کو یہ جان کر اور بھی زیادہ خوشی ہوگی کہ آپ نے 2 سال قبل جادو کی اثرات ختم کرنے کا ایک ایسا وظیفہ بتایا تھا۔ اس وظیفے سے ہمارے محلے میں ایک ہندو فیملی ہے، انہوں نے بھی اس وظیفے کو کیا۔ ان کو اس وظیفے سے اتنا فائدہ ہوا کہ وہ پورا گھرانہ مسلمان ہو گیا۔ الحمدللہ، میں ان کو نماز اور قرآن مجید سکھا رہی ہوں۔ جلد آپ کو ان کی مکمل کارگزاری بھیجوں گی۔ آپ نے کس طرح ان کی زندگی بدلی سن کر آپ کا اور آپ کا چینل دیکھنے والوں کا ایمان تازہ ہو جائے گا۔ آپ کی بہن فریدہ انڈیا، پیاری بہنوں اور پیارے بھائیوں، آپ نے ملاحظہ فرمائی کہ اللہ تعالیٰ کی کلام میں کیسی طاقت ہے، اور جب بندہ یقین سے کوئی عمل کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ ضرور پریشانیوں کو خوشیوں میں بدل دیتا ہے۔ آپ بھی اپنی پریشانیوں کو خوشیوں میں بدلنا چاہتے ہیں تو آپ نے پورے یقین کے ساتھ، اطمینان کے ساتھ اس وظیفے کو کرنا ہے۔ وظیفے کا طریقہ ملاحظہ فرمائیے۔ وظیفہ چونکہ آپ نے چینی پر کرنا ہے تو آپ نے ایک مٹھی چینی لینی ہے، پھر اچھی طرح سے وضو کرنے کے بعد جائے نماز پر بیٹھ جانا ہے۔ وظیفے کے لیے ضروری ہے کہ ایسی جگہ بیٹھیں جہاں آپ یکسوئی کے ساتھ وظیفہ کر سکیں۔ سب سے پہلے درود پاک پڑھ لیجئے۔ اس کے بعد 21 مرتبہ آپ نے سورہ قریش لی الاف فی قریش کی تلاوت کرنی ہے۔ اس کے بعد آپ نے 300 مرتبہ یا حیو یا قیوم کا ورد کرنا ہے، اور آخر میں دوبارہ درود پاک پڑھ لینا ہے۔ چینی پر پھونک دینا ہے۔ اب اس چینی کو آپ نے گھر میں موجود چینی کے برتن میں ڈال دینا ہے، اور اس برتن سے چینی کو ختم نہیں ہونے دینا۔ جیسے ہی چینی کم ہو اس میں اور چینی شامل کر دیں، اور اس عمل کے بعد آپ نے روزانہ اول آخر درود پاک کے ساتھ 300 مرتبہ یا حیو یا قیوم کا ورد کرنا ہے، اور گھر میں دم کر دینا ہے۔ یقین جانیے کہ آپ کی پریشانیاں خوشیوں میں بدل جائیں گی۔ ویڈیو کو صدقہ جاریہ کی نیت سے شیئر ضرور کیجیے گا۔ پیارے بھائیوں، ہم امید کرتے ہیں کہ آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو آپ سے گزارش ہے کہ آپ ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کر لیں، اور ساتھ ہی لگے بیل کے آئیکن کو بھی پریس کر لیں تاکہ آپ کے پاس ہمارے آنے والے مزید معلوماتی ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن بر وقت ملتا رہے۔ سبسکرائب کے ساتھ ساتھ ہماری ویڈیوز کو لائک بھی کریں، اور اپنی قیمتی رائے کا اظہار کومنٹس باکس میں ضرور کیجیے گا۔ کومنٹس میں آپ اپنے سوالات بھی ہم سے پوچھ سکتے ہیں، اپنے سوالات بھی ہم تک پہنچا سکتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ آپ کو اپنے حفظ و ایمان میں رکھے، آمین الہی آمین۔ ملتے ہیں ایک اور وظیفے کے ساتھ، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، دعا میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔ اگر آپ کو کسی بھی طرح کی پریشانی ہے تو آپ اس ویڈیو کو بیک کر کے عمل کا طریقہ اچھے سے سمجھ کے کیجیے گا، بہت فائدہ